अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल मेरी जिंदगी है तो की नेक्स्ट एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो क्या अब कामयार आयरा को माफ कर पाएगा या कामयार अपने दिल के हाथों मजबूर हो चुका है और वो इतना टूट चुका है कि वो अपनी जिंदगी को खत्म कर लेना चाहता है और इसी सिलसिले में अब वो बिल्डिंग से छलांग लगाकर खुदकुशी करने की भी कोशिश करेगा। तो ऐसा क्या दिखाया जाएगा नेक्स्ट एपिसोड में जो इस ड्रामे को मजीद इंटरेस्टिंग बना देगा, इस बारे में बताएंगे हम आपको आज की इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करें। तो जैसा कि नाज़रीन, कामयार की सच्चाई सबके सामने आ चुकी है और अब आयरा और उसके घर वालों को भी अपनी गलती का शिद्दत से एहसास हो रहा है कि काश उन्होंने उस वक्त कामयार की बात सुन ली होती और उसका एतबार किया होता। और आयरा के वालिद इरफान साहब से आयरा की यह हालत भी नहीं देखी जा रही, इसीलिए इरफान साहब अब ये फैसला करते हैं कि वो अपनी बेटी की खुशी की खातिर उन्हें अगर कामयार से माफी भी मांगनी पड़ी तो वो कामयार के आगे हाथ जोड़कर माफी भी मांग लेंगे। और आयरा जो कि बहुत ज्यादा रो रही होती है कि काश उसने कामयार की बात सुनी होती, काश उस पर यकीन कर लेती तो आज हम दोनों अलग ना होते। आयरा जो कि बार बार कामयार को अब कॉल करती है लेकिन कामयार तो अब आयरा से बात तक नहीं करता और उसका नंबर भी ब्लॉक कर देता है। फिर अचानक कामयार एक दिन आयरा के सामने आ जाता है तो आयरा जो कि कामयार का हाथ पकड़ लेगी और उससे कहेगी कि कामयार मुझे माफ कर दो और रोने लगेगी। कामयार जो कि आयरा से अपना हाथ छुड़ा लेगा क्योंकि कामयार तो अब पूरी तरह से टूट चुका होता है। वो आयरा से कहता है कि मोहब्बत की बुनियाद सिर्फ यकीन और एतबार पर होती है, जब यही ना हो तो फिर कैसी मोहब्बत। मुझे दुनिया से कोई गर्ज नहीं थी आयरा, लेकिन तुम तो मेरा यकीन कर सकती थी ना। तुम्हें तो मैंने अपने दिल की हर बात बता दी थी और अपने माजी की भी, तुमसे कुछ भी नहीं छुपाया था। और आयरा जो कि सिर्फ रोती रह जाएगी। कामयार जो कि अपने दिल की भड़ास निकालने के लिए फिर आयरा के घर पर पहुंच जाएगा और आयरा के वालिद इरफान साहब जब कामयार को देखेंगे तो उन्हें बहुत ज्यादा हैरानगी नहीं होगी इस बार, क्योंकि वो सारी सच्चाई जान चुके हैं। इसीलिए इरफान साहब कामयार को अंदर आने का कहेंगे, लेकिन कामयार अंदर नहीं बात करेगा बल्कि सड़क पर ही खड़ा हुआ उनसे बात करेगा और यही कहेगा कि मेरा जीना बहुत ज्यादा मुश्किल हो गया है, बड़ी मुश्किल से मैंने खुद को संभाला हुआ था। इरफान साहब कामयार से कहेंगे कि कामयार हमें माफ कर दो क्योंकि हमसे अपनी बेटी की हालत नहीं देखी जा रही। तो कामयार कहेगा कि अंकल, मैंने आपकी बेटी को बहुत चाहा था, मैंने तो उससे इश्क किया था, वो मुझसे अगर मेरी जान भी मांगती तो मैं खुशी खुशी अपनी जान दे देता, लेकिन आपकी बेटी ने मेरे साथ बहुत गलत किया है। उसने मुझे नहीं ठुकराया, उसने तो मेरी जिंदगी ही मुझसे छीन ली है, मेरे जीने का मकसद ही मुझसे छीन लिया है। इरफान साहब कामयार से कहेंगे कि कामयार तुम ऐसी बातें नहीं करो, तुम एक मर्तबा मेरी बात को ठंडे दिल और दिमाग से सोचो तो सही। जिस पर कामयार कहेगा कि अंकल, आयरा ने मुझे सोचने समझने के काबिल छोड़ा ही कहाँ है, मैं तो बस अब एक चलती फिरती लाश बनकर रह गया हूँ। इरफान साहब कामयार से कहेंगे कि कामयार सब कुछ पहले की तरह ठीक हो सकता है, हम आयरा की शादी तुम्हारे साथ करने के लिए तैयार हैं। कामयार कहेगा लेकिन अंकल, मैं अब आयरा से शादी करने के लिए तैयार नहीं हूँ क्योंकि मैं आयरा से मोहब्बत नहीं करता, बल्कि मैंने जितनी शिद्दत से उसे चाहा था अब मैं उससे कहीं ज्यादा उससे नफरत करता हूँ। अब मेरे दिल में आयरा के लिए कोई गुंजाइश नहीं है क्योंकि मेरा तो दिल मर ही चुका है, मुझे तो ये नहीं याद कि मैं जिंदा भी हूँ या मर चुका हूँ। कामयार कहेगा कि अंकल, जब मैं आप लोगों से बात करना चाह रहा था आप लोगों ने तो मेरी कोई बात ही नहीं सुनी और आयरा ने भी मुझे धोखेबाज कहकर धक्के मार कर निकाल दिया। तब आप लोगों को लगता था कि मैं झूठा हूँ, आप सबको मेरी बात सुननी चाहिए थी, लेकिन अब जब मेरी सच्चाई सामने आ चुकी है कि मैं बेकसूर हूँ तो आप लोगों को क्या लगता है कि ये रिश्ता फिर से तय हो पाएगा। कामयार कहेगा कि नहीं अंकल, ऐसा नहीं होगा, आपको मेरी हालत से कहीं लग रहा है कि मैं एक जिंदा इंसान हूँ। कामयार पर इरफान साहब को बहुत ज्यादा गुस्सा आएगा और वो गुस्से में कामयार से कहेंगे कि तुम आखिर चाहते क्या हो, कि हम सब लोग जहर खा लें और मर जाएं या खुद को फांसी के फंदे पर लटका लें। कामयार यही कहेगा कि आप लोग क्यों मरेंगे, मरने के लिए मैं हूं ना, और मैं हर लम्हा मर रहा हूं। फिर इसी के साथ वहीं दूसरी तरफ खावर को लगता है कि वो बच जाएगा। खावर जो कि सो रहा होगा और दरवाजा जोर से खुलेगा तो सामने पुलिस खड़ी होगी और पुलिस के साथ कामयार भी होता है। खावर पुलिस को देखकर घबरा जाएगा। इससे पहले कि खावर कुछ समझ पाता, कामयार आगे बढ़कर गिरेबान पकड़ लेगा खावर का और उसे एक जोरदार थप्पड़ भी मारेगा और पुलिस के हवाले कर देगा। पुलिस खावर को अरेस्ट करके ले जाएगी और इस तरह खावर को जेल जाना पड़ेगा। खावर के तमाम प्लान चौपट हो कर रह जाएंगे और वो अब बाहर भी नहीं जा सकेगा
اور وہیں دوسری طرف کامیار سے بھی بالکل بھی یہ برداشت نہیں ہو رہا کہ اس نے اتنا سب کچھ آئرہ کی خاطر کیا، آئرہ کی خاطر سر سے پاؤں تک بدل ڈالا، خود کو ایسا بنایا جیسا وہ چاہتی تھی۔ لیکن آئرہ نے تو اس پر اعتبار نہ کر کے جو بڑی غلطی کی ہے اسے اس کی سزا بھگتنی ہی پڑے گی، کیونکہ آئرہ نے کامیار کو اپنی بات سنانے کا موقع ہی نہیں دیا۔ کامیار اب یہ فیصلہ کر لیتا ہے کہ اس کی زندگی کا کوئی مقصد نہیں رہا تو اسے جینے کا بھی کوئی حق نہیں ہے۔ اب یہاں پر کامیار جو کہ ایک بہت ہی غلط قدم اٹھانے جا رہا ہے، کامیار سوچتا ہے کہ اب تو میری بے گناہی بھی آئرہ کے سامنے آ چکی ہے کہ میں بالکل بے قصور تھا، اور آئرہ یہ ساری سچائی جان چکی ہے کہ یہ سارا قصور خاور اور فاریہ کا تھا، تو اب میرا جینا میرے لیے مشکل بنتا جا رہا ہے۔ کامیار سوچتا ہے کہ کیوں نہ میں خودکشی کر لوں اور اپنی جان دے دوں تاکہ اس تمام عذاب سے مجھے چھٹکارا ہی مل جائے، نہ میں رہوں گا اور نہ ہی تماشا لگے گا، اور پھر مجھے سکون بھی مل جائے گا۔ کامیار جو کہ بہت زیادہ پریشان ہوتا ہے اور وہ رو رہا ہوتا ہے، اب یہاں پر کامیار خودکشی کرنے کی کوشش کرے گا اور اسی بلڈنگ پر جائے گا جو وہ خود بلڈنگ بنا رہا ہوتا ہے۔ اب اس بلڈنگ کی سب سے اونچائی والی جگہ پر چڑھ کر چھلانگ لگا دے گا، اور کامیار جو کہ بہت زیادہ یہاں پر زخمی ہو جائے گا، اور کامیار کو فوری طور پر ہاسپٹل بھی پہنچا دیا جائے گا۔ اور جیسے ہی یہ بات آئرہ کو پتہ چلے گی تو آئرہ جب یہ سنے گی تو اس کے پیروں تلے زمین نکل جائے گی۔ آئرہ کو تو خود کا بھی ہوش نہیں رہے گا اور وہ فوری طور پر ہاسپٹل پہنچ جائے گی، اور اب وہ کامیار کے پاس ہی رہے گی۔ وہ ایک لمحہ بھی کامیار سے دور رہنا نہیں چاہے گی، وہ خود اس کی کیئر کر رہی ہوگی، اور رات کو بھی جب آئرہ ہاسپٹل میں ہوگی اور کامیار کے بیڈ کے پاس سو رہی ہوگی تو کامیار کو جیسے ہی ہوش آئے گا تو وہ سب سے پہلے آئرہ کا ہی نام پکارے گا، اور جیسے ہی آئرہ اس کے پاس جائے گی تو کامیار آئرہ کو دیکھ کر پریشان ہو جائے گا، اور وہ آئرہ سے کہے گا کہ تم یہاں پر، تو آئرہ کامیار سے یہی کہے گی کہ کامیار تم ٹھیک تو ہو نا، تم نے اپنی جان لینے کی کوشش کیوں کی؟ اور کامیار کہے گا کہ میری جان تو پہلے ہی تم لے چکی تھی، بس یہ جو چلتی پھرتی لاش تھی میں اس کو بھی ختم کر دینا چاہتا تھا، کیونکہ اب میں جینا بالکل بھی نہیں چاہتا ہوں۔ آئرہ جو کہ کامیار کا ہاتھ پکڑ لے گی اور رونے لگے گی۔ آئرہ کامیار سے کہے گی کہ کامیار کیا تم مجھے ایک مرتبہ بھی معاف نہیں کر سکتے ہو، کیونکہ تمہاری یہ بے رخی تو میری بھی جان لے لے گی۔ آئرہ کامیار سے کہے گی کہ کامیار میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ آج کے بعد کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا، اور کامیار کا یہی جواب ہوگا کہ میں تو پھر سے پہلے والا پرانا کامیار بدل گیا ہوں، بہت برا، بہت بدتمیز، کیا تم مجھے اس طرح سے قبول کر لو گی؟ میں نے تو خود کو تمہارے لیے بدلا تھا نا، لیکن تم نے پھر مجھے ویسا ہی بنا دیا۔ آئرہ کامیار سے کہے گی کہ بس تم میرے بن جاؤ، میں خود تمہیں بدل دوں گی اور اپنی پسند کے مطابق ڈھال لوں گی۔ کامیار آئرہ سے کہے گا کہ اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ میں پھر سے بدل جاؤں گا اور اچھا بن جاؤں گا؟ آئرہ کہے گی کہ میرے دل پر ہاتھ رکھو، تمہیں خود ہی جواب مل جائے گا، اور کامیار کا یہی کہنا ہوگا کہ دل اگر دل کی سنتا تو کبھی تم مجھ سے دور نہ ہوتی۔ کامیار کی یہ بات سن کر آئرہ روتی ہوئی وہاں سے چلی جائے گی اور ساری زندگی کے لیے پچھتاوا اس کا مقدر بن جائے گا۔ تو ناظرین، آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا کامیار آئرہ کی معافی کو قبول کر پائے گا، اور کیا ان دونوں کی محبت واپس سے ایک ہو سکے گی؟ ہمیں اس بارے میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔